आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं घड़ियाल न्यूज़ 24/7। मैं हूं आपकी मेज़बान यास्मीन मंजूर। पहले नजर डालते हैं दिन भर की कुछ अहम खबरों पर। हमारे नुमाइंदे जावेद गुल की रिपोर्ट के मुताबिक अमरनाथ यात्रा शुरू होने में सिर्फ एक दिन बाकी रह जाने के बाद आज यात्रियों का पहला जत्था अनंतनाग पहुंचा। मकामी लोगों के साथ साथ जिला इंतजामिया और पुलिस के अफसरान ने यात्रियों का इस्तकबाल किया। CRPF फौज और मकामी पुलिस की जानिब से सख्त हिफाजती इंतजाम के दरमियान यात्रा आज जम्मू से शुरू हुई। इस मौके पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, DIG जनूबी कश्मीर मोहम्मद जब्बार, जिला तरक्याती काउंसिल के चेयरमैन कुलगाम मोहम्मद अफजल के अलावा डिप्टी कमिश्नर कुलगाम डॉक्टर बिलाल मोहिद्दीन भट्ट, SSP कुलगाम डॉक्टर GV संदीप, ACD कुलगाम मोहम्मद इमरान खान ने यात्रियों का खैर मकदम किया और श्री अमरनाथ जी यात्रा को झंडी दिखाकर रवाना किया। DIG कुलगाम ने कहा कि यात्रियों के लिए सिक्योरिटी के मुनासिब इंतजाम किए गए हैं। डिविजनल कमिश्नर कश्मीर PK पॉल ने आज ईद उल अजहा के आने वाले त्यौहार के लिए कुर्बानी के जानवरों और अवामी इस्तेमाल के लिए जरूरी अशिया की दस्तयाबी के सिलसिले में इंतजामात करने के लिए एक मीटिंग तलब की। हमारे नुमाइंदे खान जहांगीर की रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर सईद सैरिश असगर ने आज क्रीरी में ब्लॉक दिवस का इनेकाद किया और जोर देकर कहा कि LG इंतजामिया अवामी खिदमात की फराहमी के निज़ाम को हमवार करने और आम लोगों तक उनके दरवाजे पर पहुँचने के लिए कोशा है। इस प्रोग्राम में तहसील क्रीरी के दीगर मुल्क इलाकों के अलावा वाघोरा, तिलगाम, नौपुरा, दर्दपुरा के लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। लोगों से बात की गई और उन सब की डिमांड्स भी सुनी गई, उनको नोट डाउन भी किया गया और एक एक करके सारे डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स ने अपने जो उनकी कार्रवाई थी या जो उनकी कारगुजारी थी उसके बारे में बताया और जहाँ जहाँ की डिमांड्स रेज़ की गई थी वो उनको भी नोट किया गया है। साथ ही साथ ये भी बताया गया कि पंचायत को भी अवेयर किया गया कि उनके लेवल पे जो काम हो सकते हैं उनको किस तरीके से अपनी प्लानिंग करनी है ताकि पंचायत और जो ब्लॉक्स हैं वो अपनी प्लानिंग करके डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भेजें। ब्लॉक दिवस जो है वो एक बहुत ही यूनिक प्रोग्राम है जो जम्मू कश्मीर UT में चल रहा है और सिर्फ ऐसी एक UT है जहाँ पर ये ब्लॉक दिवस का एक प्रोग्राम चल रहा है जिसमें खुद डिप्टी कमिश्नर भी आता है, उसके साथ पूरी टीम जो है डिस्ट्रिक्ट के ऑफिसर्स की जो है वो आती है और इसमें ये डिस्कस किया जाता है कि किस तरह से जो ज़मीनी सतह पे जो हम प्लान्स बनाते हैं उनको किस तरीके से लाया जाए और उनका जो है लोगों का रिस्पॉन्स लिया जाता है ताकि ये समझा जाए कि क्या और दिक्कतें हैं, किस तरीके से बेटर प्लानिंग होनी चाहिए। अगर हम बारामूला की बात करें तो यहाँ का जो बजट है वो बनता ही ऐसे है कि उसमें एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो एरिया डेवलपमेंट प्लान्स का होता है जिसमें पंचेस का रोल होता है, वो अपने लेवल पे प्लानिंग करते हैं। ब्लॉक्स का रोल होता है, लाखों रुपया जो है वो डायरेक्टली इनकी प्लानिंग से जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट प्लान में भी UT कैपेक्स में भी बहुत सी ऐसी चीज़ें प्लान की जाती हैं। को तो गवर्नमेंट जो है खाली करने के लिए कहती है लेकिन जो बड़े लोग हैं उनको गवर्नमेंट टच नहीं करती। तो मैंने यहाँ पे सब लोगों के सामने कहा कि आप जो हैं ये डिस्क्रिमिनेशन कर नहीं सकते। अगर किसी ने इलीगल तरीके से कब्जा किया है सरकारी ज़मीन पे तो उसका हिसाब किताब होना चाहिए, चाहे वो बड़ा हो या छोटा हो। 4 लाइनिंग का जो है जिस वक्त से हमारी कौंसिल बनी आपको मालूम ही होगा कि 1-1.5 साल हो गए हमारी कौंसिल बने हुए। जितने हमारे आउटरीच हुए, जितने ऑनरेबल मिनिस्टर्स आए हमारे डिस्ट्रिक्ट में, इवन LG साहब के पास हम पर्सनली भी बहुत दफ़ा गए। हमने बार बार हमारा नंबर 1 जो इशू होता था वो 4 लेनिंग के हवाले से होता था और LG साहब ने भी इसमें हमारी बहुत हेल्प की। इवन एडमिनिस्ट्रेशन ने हमारी बहुत हेल्प की। जो भूपिंदर जी हमारे DC थे वो बिल्कुल हमारे साथ कोऑर्डिनेट करके इस पे काम कर रहे थे और आई एम वेरी थैंकफुल टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कि आज कल जो गडकरी साहब ने अपना बयान दिया है, जो सैंक्शन किया है, जो 4 लेनिंग का है, तो मुझे लगता है ये पूरे नॉर्थ कश्मीर के लिए इससे बड़ी खबर तो हो नहीं सकता है कि जो आम लोग हैं उनका एक डायरेक्ट कॉन्टैक्ट हो जाता है ऑफिसर्स। अदरवाइज़ देखिए ऑफिसर्स के पास जाना आम लोगों के लिए बड़ा मुश्किल होता है ना, दफ्तर ये सब। तो ये सारे इशूज़ तो एट ए टाइम सेटल नहीं हो सकते हैं लेकिन कुछ इशूज़ जो हैं जो प्रायोरिटीज़ पे फिक्स किए जाते हैं एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, उनका अज़ारा डेफिनेटली हो जाता है। मायसूमा श्रीनगर के दुकानदारों ने आज SMC और ड्रेनेज डिपार्टमेंट के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे किए। क्या है उनके मुतालबात, आइए देखते हैं कैमरा पर्सन मोहसिन अल्ताफ के साथ बिस्मा यूसुफ की इस रिपोर्ट में।
میں رہتا ہوں بچپن سے، میں دیکھ رہا ہوں کہ یہاں جب بھی بارش ہوتی ہے 2-4 گھنٹے تو یہاں پہ بلاک ہوتا ہے. پر گورنمنٹ جو کلیم کر رہی ہے کہ یہ اسمارٹ سٹی ہے، کیا یہ اسمارٹ سٹی ہے؟ سری نگر کی اسمارٹ سٹی ہے. وی آر ان دا محسمہ ہب آف دا کیپٹل لال چوک. اگر لال چوک کا یہ حال ہے ڈرینیج کا، کیا اسی کو اسمارٹ سٹی بولتے ہیں؟ گورنمنٹ نے جو کروڑوں روپے خرچ کیے فنڈ اس پہ اسمارٹ سٹی بنانے کے لیے، کیا اس کو ہم بول سکتے ہیں اسمارٹ سٹی ہے؟ اب آپ چاہتے کیا ہے؟ ہم چاہتے ہیں کہ اس میں میونسپلٹی والے اور گورنمنٹ سیریس لے لے اور ہمیں یہاں یہ جو ڈرینیج سسٹم ہے اس کو ٹھیک کرے. HMT سری نگر کے ایک خاندان نے پریس انکلیو میں احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے الزام لگایا کہ ان کی بیٹی کو ان کے سسرال والوں نے بمنا میں قتل کر دیا ہے. کیا ہے ان کے مطالبات؟ آئیے دیکھتے ہیں محسن الطاف کی اس رپورٹ میں. سون مکان گھر زمین دہے سورے دس پہ ونس امس خاندرس کار اگر بیون روزن یہ آئی بچار 2 ورین گھر 2 ؤری دس گاڑی سوز گھر ون امس مکان اپیل کران یہ شہنواز ڈار امس کران مکان ژان مکان مگر ماش تس رلت شہنواز ڈار دروس رلت ہر بابس رلت نشا سا کجمس یہ مالک تھی کیا رپورٹس پھر تھی کیا رپورٹ ذکر کران مے وچ نا تمس یہ سین نیول گومت. ہمارے نمائندے محسن الطاف کی رپورٹ کے مطابق اسمارٹ میٹرز کی تنصیب کے خلاف سعید رحمان صاحب لین برین نشاط سری نگر میں زبردست احتجاجی مظاہرے ہوئے. یہ کس محل بٹمالو سری نگر میں منگل اور بدھ کی درمیانی رات کو آگ لگنے سے 8 دکانیں جل گئی. دکانداروں کا کہنا تھا کہ وہ پہلے ہی 2019 میں کووڈ کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہیں. آتشزدگی کا واقعہ 6 سال قبل بھی پیش آیا تھا، تاہم انتظامیہ نے آتشزدگی کے واقعے میں دستاویزات اور نقصان کی رسمی کارروائی کی لیکن کوئی مدد فراہم نہیں کی گئی. JKNS کے لیے محسن الطاف کی یہ رپورٹ. سفید پوش ساری اندازن 8 دکانن کوتاہ نقصان ہے؟ برٹن گوڑ ایک سٹول کم سے کم آئے رۄپیہِ لچھ أمِس مال ایک کپر دکان بغیر رۄپیہِ لچھ آسہِ أمِس نۄقصان. تو وۄنۍ کیٛاہ چھُ تُہُنٛد مُطالبہٕ؟ یِمن گژھِ گورمنٹ. سیکورٹی فورسز نے سری نگر بانی پورہ ہائی وے پر نادیہال کے علاقے میں عسکریت پسندوں کے ایک ٹھکانے کو تباہ کر دیا. ذرائع کے مطابق بانی پورہ میں ایک گرفتار جنگجو کے انکشاف پر سیکورٹی فورسز نے نادیہال کے قریب قومی شاہراہ پر عسکریت پسندوں کے ایک ٹھکانے کو تباہ کر دیا. انہوں نے کہا کہ ایک گرفتار مقامی ہائیبرڈ جنگجو کے انکشاف کے بعد سیکورٹی فورسز کی ایک ٹیم کو موقع پر پہنچایا گیا اور فوری طور پر ٹریفک کو روک دیا گیا. انہوں نے کہا کہ ٹھکانے کو جان و مال کو کوئی نقصان پہنچائے بغیر تباہ کر دیا گیا. انہوں نے مزید کہا کہ 2 گھنٹے کے بعد ٹریفک بحال کر دی گئی. قبل از کشمیر زون کی پولیس نے ٹویٹ کیا تھا کہ پولیس اور SFs نے پبچن بانی پورہ کے قریب ایک چوکی پر ایک لشکر طیبہ کے ہائیبرڈ عسکریت پسند کو گرفتار کیا جس کی شناخت محبوب الانعام نادیہال کے طور پر کی گئی ہے. پولیس نے بتایا کہ اس کے انکشاف سے 3 AK رائفلز، 10 میگزینز، 380 راؤنڈز، 2 کلوگرام IDX مادہ، ایک چینی گرینیڈ وغیرہ سمیت مجرمانہ مواد، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد ہوا ہے. ہمارے نمائندے عرفان غنی بٹ کی رپورٹ کے مطابق آج جموں کشمیر اپنی پارٹی کپوارہ کے سینئر لیڈر محمد امین بٹ نے وارپورہ ہتملہ کا دورہ کیا. دورے کے دوران 2 درجن سے زائد PC ورکرز اور NC ورکرز نے اپنی پارٹی میں شمولیت اختیار کی. خبروں کا آج کا شمارہ اختتام کو پہنچتا ہے. آپ بھی اسکرین پر دیے گئے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر ہمیں اپنے علاقوں سے فیضیاب کر سکتے ہیں. مجھے دیجیے اجازت. شب بخیر.